अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे दोस्तों, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। सुल्तान मोहतरम ने मुझ पर जिम्मेदारी आयद कर दी है कि इन 7 छापामारों की कमान और क़यादत मुझे दे दी है। अब एक बार फिर तुम मेरे रास्ते में ना आ जाना। मुझे तुमसे मोहब्बत है, लेकिन मुझे पहले फ़र्ज अदा करने दो। फातिमा ने कहा, मैं भी फ़र्ज अदा करने आई हूँ, मैं गमस्तगीन को कत्ल करने आई हूँ। अंतानुन ने कहा, नामुमकिन है। मोहतरम सुल्तान औरत को मुहाज से बहुत दूर रखते हैं, वो शायद तुम सबको वापस भेज दें। फातिमा ने गुस्से में आकर कहा, मैं वापस नहीं जाऊंगी। मैं साबित कर दूंगी कि औरत सिर्फ घर में रहने की चीज नहीं है, जिहाद के लिए पैदा की गई है। अंतानुन, मेरी एक ख्वाहिश पूरी कर दो कि मुझे अपने साथ ले चलो, मर्दाना लिबास पहनाओ। अंतानुन ने कहा, ऐसा नहीं हो सकता। अगर मैं तुम्हें अपने साथ रख भी लूं तो मेरी तवज्जो तुम पर लगी रहेगी, मैं अपना काम नहीं कर सकूंगा, और अगर मैं पकड़ा गया तो मुझे इस जुर्म में कैद खाने में डाल दिया। मैंने एक लड़की अपने साथ रखी हुई थी, अगर ये बात लोगों को पता चल गई तो बहुत बड़ी रुसवाई होगी, और सुल्तान मोहतरम की रुसवाई में बर्दाश्त नहीं कर सकता। मेरी और तुम्हारी नीयत कितनी ही अच्छी क्यों ना हो, नेक क्यों ना हो, ये जुर्म मामूली नहीं है। इस्लाम में ये चीजें हराम है, बगैर निकाह के। फातिमा, जंग जज्बात से नहीं लड़ी जाती, अपने आप को काबू में रखो। तुम जिधर जा रही हो उधर जाओ। हो सकता है सुल्तान तुम सबको जख्मियों की मरहम पट्टी के लिए अपने साथ रख लें। फातिमा ने पूछा, तुम फिर मिल सकोगे? शायद कहीं जिंदा या मुर्दा मिल जाऊं, अंतानुन ने जवाब दिया। छापामार अपने मुतअल्लिक बता नहीं सकते कि वो किस वक्त कहाँ होंगे और उसकी लाश कहाँ से मिलेगी। छापामारों की लाशें मिला नहीं करती, वो दुश्मन की हजीमत में जाकर मरा करते हैं और घोड़ों से कहीं कुचले जाते हैं, या तो उन्हें जला दिया जाता है या उनके साथ में बहुत ज्यादा दरिंदगी की जाती है। जिंदा रहा तो सीधा तुम्हारे पास आऊंगा। हो सकता है तुम जख्मी हो जाओ तो मैं ही तुम्हारी मरहम पट्टी करूं, फातिमा ने कहा। छापामारों की मरहम पट्टी दुश्मन किया करते हैं, अंतानुन ने जवाब दिया। फातिमा, जज्बात में ना आओ, हमें जज्बात को भी और एक दूसरे को भी कुर्बान करना पड़ेगा। अगर तुम ये चाहती हो कि तुम जैसी लड़कियां हरमों में न जाएं और वो मसीहियों के वहशीपन से बची रहें, यहूदियों से बची रहें, तो मेरा ख्याल दिल से निकाल दो। मैदान जंग में तुम्हें जो फर्ज सौंपा जाए सिर्फ उसे दिल में रखो। तुम गमस्तगीन को कत्ल नहीं कर सकोगी, ये इरादा भी दिल से निकाल दो। वो बोझिल दिल से जुदा हुई फातिमा पर अंतानुन की किसी बात का असर न हुआ। उसके दिल से गमस्तगीन के कत्ल का इरादा भी ना निकला और अंतानुन की मोहब्बत भी ना निकली, क्योंकि मोहब्बत चीज ही ऐसी होती है, जब किसी को अगर हो जाए तो उसे कोई निकाल नहीं सकता। उसे निकालना सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। सुल्तान अय्यूबी की सरगर्मियां 2 ही थी, मैदान जंग का नक्शा देखते और उसकी लकीरों में खोए रहते। घोड़े पर सवार अपनी फौज की मोर्चा बंदियां देखते रहते थे। वो कुछ देर के लिए या मौजू वक्त के लिए दफाई जंग लड़ने का फैसला कर चुके थे। वो असल जंग करून के अंदर लड़ना चाहते थे, जिसकी उन्होंने स्कीम बना रखी थी, लेकिन एक पहलू उन्हें परेशान कर रहा था। बाएं पहलू पर तो चट्टानें और उनके पीछे पहाड़ियां थी, लेकिन दाएं पहलू पर चट्टानें ज्यादा नहीं थी, उनके पीछे घिरा हुआ था। दुश्मन उसी तरफ पेशकदमी करके या हल्ला बोल करके आगे निकल सकता था। उससे सुल्तान अय्यूबी का सारा प्लान तबाह हो सकता था। जो उन्होंने स्कीम बनाई थी वो खतरे में पड़ सकती थी। उनके पास इतनी फौज नहीं थी कि उस मैदान में सवारों और प्यादों की दीवार खड़ी कर दें। तीसरी चट्टान पर उन्होंने तीरंदाज बिठा दिए थे, लेकिन ये इंतजाम काफी नहीं था। मैदान के लिए उनसे 2 दस्ते सवार और प्यादा तैयार कर लिए थे, लेकिन अभी उन्हें छुपा कर रखा हुआ था। सुल्तान अय्यूबी को यह मैदान परेशान कर रहा था। उन 2 दस्तों के अलावा उन्होंने एक मुंतखब दस्ता अपने पास रख लिया था। वो एक चट्टान पर खड़े इधर उधर देख रहे थे कि दूर उफक से उन्हें गर्द उठती नजर आई। ऐसी गर्द फौजी अच्छी तरह पहचानती थी। वो कोई सवार फौज आ रही थी। गर्द के फैलाव से पता चलता था कि घोड़े एक सफ में 4-4 या 6-6 की तरतीब में एक दूसरे के पीछे आ रहे हैं। दुश्मन के सिवा और कौन हो सकता था? सुल्तान अय्यूबी ने गुस्से से पूछा, क्या उस रास्ते पर अपना एक भी आदमी नहीं था? तैयारी का हुक्म दो। तैयारी के नक्कारे बज उठे। फौज को जिस तरह दफा के लिए तैयारी की मशक कराई गई थी, प्रैक्टिस कराई गई थी, वो उसी तरह तैयार हो गई।
ذرا سی دیر بعد گھوڑے نظر آنے لگے. ان کی چال دشمن والی یا حملے والی نہیں تھی. سلطان ایوبی نے حکم دیا کہ وہ 4 سوار جو ادھر ہیں جا کر پتہ کریں یہ کون لوگ ہیں. سوار دوڑا دیے گئے اور جب وہ واپس آئے تو دور سے چلانے لگے, دمشق سے رضاکار آئے ہیں, 7 عورتوں کی فوج ہیں. عورتوں کی فوج؟ سلطان ایوبی نے حیران ہو کر پوچھا. عورتوں کی فوج؟ اس نے ذرا توقف سے سکون کی آہ لے کر کہا, یہ فوج میری بیوہ بہن نے تیار کر کے بھیجی ہوگی. نور الدین جنگی مرحوم کی بیوہ ہی یہ کام کر سکتی ہے. سلطان ایوبی نے ہنسنا شروع کر دیا. یعنی شاہدوں کا بیان ہے جو دیکھے ہوئے تھے کہ وہ اتنا کبھی نہیں ہنسے تھے. ہنستے ہنستے وہ سنجیدہ ہو گئے اور اپنے پاس کھڑے سالاروں سے کہنے لگے, میری قوم کی بچیاں تمہیں فتح یاب کر کے دم لیں گی. ہم کیوں نہ مر مٹے ان بچیوں کے آبرو پر, لیکن میں انہیں واپس بھیج دوں گا. اگر ایک بھی لڑکی دشمن کے ہاتھ چڑھ گئی تو میں مر کر بھی چین حاصل نہیں کر سکوں گا. میری روح تڑپتی رہے گی, میں اللہ کے سامنے کیا جواب دوں گا. وہ چٹان سے اتر کر آگے چلے گئے. لڑکیوں اور رضاکاروں کی فوج قریب آ گئی. ان کا کمانڈر ابو وقاص گھوڑے سے اتر کر سلطان ایوبی کے پاس آیا. سلام کے بعد نور الدین جنگی کی بیوہ کا تحریری پیغام دیا. اس نے لکھا تھا, میرے بھائی, اللہ تمہارے حامی و ناصر ہو. میرا شوہر زندہ ہوتا تو تم اتنے سارے دشمنوں کے سامنے اکیلے نہ ہوتے. میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتی. جو مجھ سے ہو سکتا تھا وہ پیش کر رہی ہوں. ان لڑکیوں کو میں نے زخمیوں کو سنبھالنے اور زخموں کی مرہم پٹی کی تربیت دلائی ہے, ٹریننگ دی ہے. دوائیوں کا ذخیرہ بھی بھیج رہی ہوں. 100 رضاکار بھی ساتھ ہیں. بوڑھے فوجیوں نے انہیں جنگی تربیت دی ہے. تقریباً تمام کو شبخون مارنے کی مشق بھی کرائی ہے. یہ سب جوش اور جذبے والی ہیں. میں جانتی ہوں کہ ان لڑکیوں کو تم محاذ پر رکھنا پسند نہیں کرو گے. میں تمہارے خیالات سے آگاہ ہوں, لیکن یہ خیال رکھنا کہ تم نے انہیں واپس بھیج دیا تو دمشق والوں کا دل ٹوٹ جائے گا. تم نہیں جانتے کہ اس شہر میں لوگوں میں کیا جذبہ ہے. مرد تو محاذ پر جانے کو تیار ہیں, عورتوں بھی تمہاری قیادت میں لڑنے کو بےتاب رہی ہیں. اس جیش کو سارے شہر عقیدت اور ولولے سے رخصت کیا ہے. یہاں تو بچے بھی فوجی تربیت حاصل کر رہے ہیں. تمہیں فوج کی کمی محسوس نہیں ہوگی. پیغام پڑھ کر سلطان ایوبی کے آنسو نکل آئے. انہوں نے لڑکیوں کی طرف دیکھا. وہ تھی تو لڑکیاں, لیکن گھوڑوں پر وہ سپاہی لگتی تھی. سلطان ایوبی نے سب کو گھوڑوں سے اتر کر اپنے سامنے کھڑا کرا لیا. انہوں نے کہا, میں تم سب کو میدان جنگ میں خوش آمدید کہتا ہوں. تمہارے جذبے کا صلہ میں نہیں دے سکتا. میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ لڑکیوں کو محاذ پر بلاؤں گا. میں ڈرتا ہوں کہ تاریخ, ہسٹری کہے گی کہ صلاح الدین ایوبی نے اپنی بیٹیوں کو لڑایا تھا. میں تمہارے جذبات کو مجروح بھی نہیں کر سکتا. تمہیں اپنے پاس رکھنے سے پہلے میں تمہیں موقع دینا چاہتا ہوں کہ سوچ لو. تم میں اگر کوئی ایسی لڑکی ہے جو اپنی مرضی سے نہیں آئی تو وہ الگ ہو جائے, اور وہ لڑکیاں بھی الگ ہو جائیں جن کے دل میں ذرا بھی شک اور خوف ہے. کوئی ایک بھی لڑکی الگ نہ ہوگی. سلطان ایوبی نے کہا, میں تمہیں پیچھے محفوظ جگہ رکھوں گا. جنگ کے دوران تمہیں آگے نہیں جانے دوں گا. پھر بھی یہ علاقہ ایسا ہے کہ تم دشمن کے زد میں آ سکتی ہو. ہو سکتا ہے تم میں سے کئی تیروں سے ماری جائیں, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تم میں سے کوئی دشمن کے ہاتھ چڑھ جائے. یہ بھی سن لو کہ برچھی اور تلوار کا زخم بہت گہرا اور بڑا ہی بھیانک ہوتا ہے. ایک لڑکی آواز بلند ہوئی, آپ تاریخ سے ڈرتے ہیں اور ہم بھی تاریخ سے ڈرتی ہیں. ہم واپس چلی گئی تو تاریخ کہے گی کہ قوم کی بیٹیوں نے صلاح الدین ایوبی کو تنہا چھوڑ دیا اور گھروں میں بیٹھی رہی. ایک اور لڑکی نے کہا, خدا صلاح الدین کی تلوار میں اور زیادہ قوت دے, ہم حرموں کے لیے پیدا نہیں ہوئی. تیسری لڑکی نے کہا, 3 چاند پہلے میرا بیاہ ہوا تھا. اگر آپ نے مجھے واپس بھیج دیا تو میں اپنے خاوند کو اپنے اوپر حرام سمجھوں گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا جان کو قتل کرنے والی ہندا بھی جب ایک وقت آیا تھا مسلمان پسپا ہو رہے تھے تو وہی ہندا تھی, وہی عورتیں تھی جب ترانے گا کر کے مسلمانوں میں جوش پیدا کر دی تھی اور رومیوں کو الٹا پلٹا کر کے مسلمانوں نے رکھ دیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ لڑکیوں کو تربیت نہ دی جائے. تمہارا خاوند خود
کیوں نہیں آیا؟ سلطان ایوبی نے پوچھا۔ اس نے اپنی دلہن کو کیوں بھیج دیا ہے؟ وہ آپ کی فوج میں ہے، لڑکی نے جواب دیا۔ پھر تمام لڑکیوں نے چلانا شروع کر دیا، اس کے سوا کچھ پتا